Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today we will complete our three topics. Number one, conditional sentence, model sentence and reading comprehension. Dear students, conditional sentence are very important in grammar. Please keep your eyes on whiteboard. Conditional sentence, shartiya jumle. Part 1, this is our topic. First conditional, ओपन कंडीशन इसको कहा जाता है. इसको अपने गौर से समझना है, ये बहुत ही आसान है, मगर चूँकि स्टूडेंट जो है ना इसको समझे बगैर करते हैं, जिसकी वजह से उन्हें मसाइल आते हैं. इसको देखिए, ये फ़िक्रे किसी ऐसी शर्त के लिए इस्तेमाल होते हैं जिनको हम मुमकिन ख़याल करते हैं. इनको हम फुलफिल्ड कंडीशन भी कहते हैं, यानी ओपन कंडीशन. इसमें सेंटेंस के दो हिस्से होते हैं. एक को इफ़ क्लास कहा जाता है. जितने भी कंडीशनल सेंटेंस हैं उसमें दो ही हिस्से होंगे. एक को इफ़ क्लास कहते हैं जिसमें शर्त होती है, और ये जुमले के पहले हिस्से में भी आ सकती है और दूसरे हिस्से में भी आ सकती है. और फिर जुमले का पहला या दूसरा हिस्सा मेन क्लास होता है. अब इफ़ क्लास में अमूमन सिंपल प्रेजेंट, यानी कि सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट की दूसरी टाइप्स भी आ सकती हैं, लेकिन बेसिक रूल यही है कि हम इफ़ क्लास में सिंपल प्रेजेंट या जिसको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट कहते हैं, और मेन क्लास में सिंपल फ्यूचर या फ्यूचर की दूसरी भी आ सकती हैं, लेकिन बेसिक रूल यही है. आगे देखें ना, बाज़ों का टेंसेस की तरतीब सिंपल कंटिन्यूस या उसके बाद प्रेजेंट कंटिन्यूस या फ्यूचर कंटिन्यूस और परफेक्ट कंटिन्यूस में फ़िक्रों की तरतीब जा सकती है, लेकिन बेसिक रूल जो है वो पहला है और दूसरा भी ठीक माना जाता है. बहरहाल जो इसका बेसिक रूल है वो ये है कि इफ़ क्लास जो है वो सिंपल प्रेजेंट में और उसके बाद मेन क्लास जो है वो सिंपल फ्यूचर में होती है. लेकिन आप देखेंगे खुद ही, जब ये आप कंप्लीट करेंगे फर्स्ट कंडीशनल्स को, तो इसमें देखेंगे कि इस बाज़ों का इसमें तरतीब तब्दील भी हो जाती है, लेकिन प्रेजेंट और फ्यूचर का कम्बिनेशन वही रहेगा. यानी कि इफ़ क्लास प्रेजेंट टेंस और जो मेन क्लास है वो फ्यूचर टेंस होगी. इसलिए इसको ओपन कंडीशन भी कहा जाता है, जिसमें आप कोई चीज़ कर सकते हैं. आपका पहला इसको आप एक्टिविटी है, आप करके देखें. इफ़ यू डैश गेट बैक लेट आई बी एंग्री. अब देखें, ये जो है ना आपका प्रेजेंट टेंस है, सिंपल प्रेजेंट ही में आप इसको करेंगे तो आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. आप सिंपल इसको देख सकते हैं कि आप देखें कि इफ़, मिसाल के तौर पर जब आप इसको हल कर रहे हैं आंसर में, आप देखें इफ़, उसके बाद देखें यू, आप देखें उसके बाद जो है ना ये गेट ही आएगा, क्योंकि गेट्स नहीं आ सकता, ये सेकंड पर्सन है. इफ़ यू गेट लेट, इफ़ यू गेट बैक, आप ये सिंपल देख लें, बिल्कुल वही तरतीब है. बैक लेट, अब ये जो है आपकी इफ़ क्लास है, शर्त है कि अगर आपको देर हो जाती है, आगे देखें आई, अब यहाँ पे आप भी शैल बी एंग्री. और इसमें जहन में रख लें कि आप ये इसमें विल भी आ सकता है, और दोनों ही जो है ना ये दुरुस्त माने जाते हैं. वैसे जो पुरानी इंग्लिश है, यानी कि ट्रेडिशनल इंग्लिश में शैल ही आई के साथ है, लेकिन अब जदीद जो इंग्लिश है उसमें विल भी आ रहा है. बहरहाल दोनों ही ठीक है. इफ़ यू गेट बैक लेट आई शैल या विल बी एंग्री. तो इसमें जो है ये, उसके बाद आपका देखें दूसरा, इफ़ वी डैश वेट हियर. अब ये देखें फिर वही तरतीब है कि इफ़ वी डैश वेट हियर. अब बिल्कुल वही आप आंसर में देख लें कि इफ़ वी वेट, ये प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट ही हम लगा रहे हैं, इसमें और कोई तब्दीली नहीं आएगी. अगर यहाँ हम इंतज़ार करते हैं, वी आगे देखें, फिर वो मेन क्लास है आपकी, वी शैल बी या विल बी लेट. अब वी बिल्कुल उसी तरतीब पर, वी शैल बी लेट या विल बी लेट, वी शैल या विल बी लेट. ये आपका मुकम्मल हो गया. दूसरा, तीसरा देखिए आप, इफ़ वी डैश गो ऑन हॉलीडे दिस समर वी गो टू ज़ियारत. इफ़ वी डैश गो ऑन हॉलीडे. अब बिल्कुल वही तरतीब है. देखिए आप, अगर आप इफ़ कंडीशन हुई, उसमें कोई तब्दीली नहीं आ रही. इफ़ वी
सिंपल प्रेजेंट में if we go on ज़ियारत, if we go on holiday, कि अगर हम छुट्टियों पे चले जाते हैं, this summer, इस समर में, बिल्कुल वही तरतीब, we shall go to ज़ियारत, फिर वही है we shall go to ज़ियारत, ये मैंने शॉर्ट कर दिया है। अब नंबर 4 पे है if the weather not improve। आप देखिए यहाँ पे जो है ना, if the weather not improve, if the weather does not improve, यानी कि प्रेजेंट टेंस में चूँकि not आ गया है तो इसको अब ये if the weather does not improve, प्रेजेंट टेंस ही में हम यहाँ पर अगर मौसम अच्छा नहीं होता, weather does not improve, अब वो आगे फिर improve, उसके बाद if क्लास यानी कि कम आएगा कि we not have a picnic, we shall not have a picnic, we shall not have a picnic, इसको शॉर्ट कर दिया, we shall not have a picnic, have a picnic ऊपर कर देते हैं, यानी कि आपका इसी तरतीब पर। नंबर 6 पे आंसर जो है 5 पे 5 का आंसर दे गो टू द पार्टी। अब फिर वही आपके देखें इफ क्लास ये नहीं है तो इसमें आप इफ क्लास नहीं है तो ये फ्यूचर में चला जाएगा, दे विल गो टू द पार्टी, दे विल गो टू द पार्टी इफ, अब देखिए इफ दे विल गो टू द पार्टी इफ दे आर इनवाइटेड। अभी जो है ये आपको पता है इज आर एम की शक्ल है, दे आर इनवाइटेड, ये आपका कंडीशन सेंटेंस जो है फिल कर दिया आप। तो इसको आप अच्छी तरीके से समझ लें कि फ़िक्रे किसी ऐसी शर्त के लिए इस्तेमाल होते हैं जिनको हम मुमकिन ख्याल करते हैं, और आपने इफ़ क्लास और मेन क्लास का ख्याल रखना है कि इफ़ क्लास में आपने प्रेजेंट टेंस और मेन क्लास में आपने फ्यूचर टेंस जो है, जब आप इसको इस तरीके से सॉल्व करेंगे तो आपके लिए इंतहाई आसान हो जाएगा। अब हमारा दूसरा टॉपिक है मॉडल वर्ब्स। मॉडल वर्ब्स जो है ये इंग्लिश लैंग्वेज में बहुत अहम है, इसको आप गौर से देखें। दे आर द काइंड ऑफ हेल्पिंग वर्ब्स, दे आर द काइंड ऑफ हेल्पिंग वर्ब्स, दे शो द मूड ऑफ द वर्ब्स सच एज एबिलिटी, पॉसिबिलिटी, ऑब्लिगेशन, परमिशन, एडवाइस एक्सेट्रा। यानी कि मॉडल वर्ब बुनियादी तौर पर ये हेल्पिंग वर्ब की किस्म होते हैं, ये बुनियादी तौर पर वर्ब की तरतीब के मुताबिक जो है लगाए जाते हैं कि कहाँ पर जो है, मिसाल के तौर पर एबिलिटी काबिलियत के लिए, पॉसिबिलिटी जहाँ पे कोई चीज़ मुमकिन हो, ऑब्लिगेशन फ़र्ज़, परमिशन इजाज़त, एडवाइस नसीहत। तो इसको जो है ना इस तरतीब पर, ये एक लिस्ट है, कैन, कुड, मे, माइट, शैल, शुड, विल, वुड, मस्ट, और ये मॉडल वर्ब्स की लिस्ट है। और आपकी जो एक्टिविटी है यही है कि पुट एप्रोप्रिएट मुनासिब मॉडल वर्ब्स जो है वो गैप्स में लगाएं, यानी इनको देख लें। नीचे आपकी एक एक्टिविटी है, आपने इसको फिल करना है, और इसमें एक चीज़ का ख्याल रखें कि ये वर्ब जो है हमेशा मेन वर्ब से पहले इस्तेमाल होते हैं। जैसे अभी मैंने ये लिखा है कि वी डैश टू बारो अम्ब्रेला, कि हमें जो है वो छतरी उधार किसी से लेनी चाहिए, एज वी डिड नॉट गेट वेट, ताकि हम जो है ना वो ना अखलाकी तौर पर। यहाँ पे जो है ना देखें, वी नॉट आर टू में इसको हम ले जा सकते हैं, हैव टू बारो अम्ब्रेला एज वी डिड नॉट गेट वेट, वी हैव टू, या इसको वी नॉट हैव टू, दोनों में जो है ना असल में जो है ना आर्ट बुनियादी तौर पर जो है ये अखलाकी फ़र्ज़ के लिए, अखलाकन, जिस तरह शुड है ये अखलाकी तौर पर जो उसके लिए इस्तेमाल होता है। अब दूसरा देखें, आई वॉज सो फार फ्राम द स्टेज, कि मैं स्टेज से इतना दूर था, दैट आई सी वेरी वेल, तो दूर होने की वजह से अब वो सही तरीके से वो देख नहीं सकेगा। तो ये देखें, आई वॉज सो फार फ्राम द स्टेज, मैं स्टेज से इतना दूर था, दैट आई
could not see very well. اب یہ دیکھیں could not, یہ امکان ہے، یعنی کہ شائستہ طریقے سے کسی چیز کا جو امکان ظاہر کیا جاتا ہے. I could not see very well، یعنی کہ میں اسٹیج سے اتنا دور تھا کہ میں اس کو اچھے طریقے سے نہیں دیکھ سکتا تھا. تو اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اس کے بعد ہے he sees very badly، یعنی کہ اسے کم نظر آتا ہے، اچھے طریقے سے نظر نہیں آتا. اب یہاں پہ جو ہے نا، یہاں پہ لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود ہی دیکھ لیں کہ وہی ترتیب ہے. تو اس میں یہاں سے جب ہم اس کو فل کریں گے he should wear، اب یہ آنسر میں he should wear، اب یہ جو ہے نا آپ کی wear glasses all the time، کہ اسے ہر وقت جو ہے وہ گلاسز یعنی اینک پہننی چاہیے. should wear the glasses all the time. یہ جی he should wear، سوری یہاں میں نے ور لکھ دیا تھا، he should wear glasses all the time. اب دیکھیں he sees very، یہاں پہ امکان جو ہے he should wear glasses، یعنی کہ اخلاقی طور پر یہ تجویز ہے، جو ماڈل ورب یہاں پہ لگ رہا ہے کہ he should wear، اس کو لازمی جو ہے وہ گلاسز جو ہے وہ پہننے چاہیے، اسے گلاسز لازمی طور پر پہننے چاہیے تاکہ اسے آسانی سے نظر آئے. اب یہاں پہ you dash drive very fast، there is a speed limit here. اب اس میں یہاں پہ جو ہے نا you، یہاں پہ آپ جو ماڈل ورب استعمال کریں گے وہ یہ ہے کہ you must not، یعنی یہاں پہ اخلاقی طور پر جو ہے نا یہ ایک لازمی تاکید ہے کہ we must not drive very fast. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ آگے بتا دی گئی ہے کہ there is a speed limit here، کہ یہاں پر جو ہے نا speed limit ہے، تو اس ترتیب پہ آپ اس کو لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد ہے we dash drive fast we have a plenty of time. یہاں دیکھیں we drive fast we should not، یہاں پر جو ہے we should not چونکہ ہمارے پاس بہت زیادہ وقت ہے اس لیے we should not drive fast، تو ہمارے پاس بہت زیادہ وقت ہے اس لیے ہمیں جو ہے وہ ڈرائیو جو تیز نہیں کرنی چاہیے. تو یہ جو ہے نا اس کو آپ ذہن میں رکھ لیں کہ یہاں پر جو ہے نا بعض اوقات we must drive very fast، we must not، یہاں پہ ٹو کی بجائے you must not drive very fast. یہاں پہ آپ should not بھی جو ہے نا استعمال کر سکتے ہیں، you should not drive very fast there is a speed limit here. یہ یہاں پہ we should not drive fast we have a plenty of time، ہمیں نہیں کرنی چاہیے. اور چوتھے میں ہے کہ you dash drive very fast there is a speed limit here. تو اس میں جو ہے نا we must تجویز دی جا رہی ہے، چونکہ آگے جو ہے وہ وہاں پر لازمی تاکید ہے اور یہاں پہ تجویز ہے. تو اس کو آپ اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کا چینج دا وائس ہے کہ a letter dash by عائشہ، اس کو پریزنٹ کنٹینیوس میں آپ نے کرنا ہے. a letter is to write ہے، پریزنٹ کنٹینیوس میں کریں گے تو a letter is being written. یہ ویسے کلاس 9 کا ہے لیکن کلاس 10 میں بعض اوقات بہت زیادہ ایکٹیویٹیز ہیں، ہو سکتا ہے وہ دے دیں. a letter is being written، a letter is being written by عائشہ. یہ آپ نے اس کو چینج دا وائس پیسو وائس میں فل کر دیا ہے. اس کے بعد دیکھیں the words dash by the teacher today، اس میں to explain ہے، سمپل پریزنٹ میں کرنا ہے. the words are explained، the words are explained by the teacher today، are explained by the teacher today. باقی وہی اسی ترتیب پر لکھیں گے، آپ اس کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد دیکھیں this road dash because of snow already ہے، تو this road is already، یہاں پہ already اور اس کے بعد جو ہے closed because of snow. باقی ویسے ترتیب پہ رکھ لیں گے آپ اسی ترتیب پہ. the dishes dash by mother not ہے to، تو اس میں the dishes اب اس کو کرنا ہے ہم نے سمپل پریزنٹ میں. the dishes are not washed by the mother.
The dishes are not washed by the mother. سمپل ترتیب پھر اتنا مشکل نہیں ہے یہ. اس کے بعد I dash by the principal, not called. تو سمپل پریزنٹ میں I am not called by the principal. I am not called by the principal. یہ آپ کا مکمل ہو گیا ہے. یہ چھوٹی سی ایک ایکٹیویٹی تھی. اس کے بعد جو ہے نا یہ آپ کا ریڈنگ کمپریہنشن ہے. تو ریڈنگ کمپریہنشن میں آپ نے اچھے طریقے سے جو ہے نا اس بات کو دیکھنا ہے کہ جو پیراگرافس ہیں وہ آپ کو پراپر پڑھے ہونے چاہیے, یعنی کہ اس کی ریڈنگ آپ کی کلیئر ہو تو آپ بہت ہی آسانی کے ساتھ جو ہے نا اس کا جواب دے سکتے ہیں. دیکھیں چوز دا کریکٹ آپشن میں کہ ان پیراگراف 1 دا ٹاپک سینٹینس از سپورٹڈ. ٹاپک سینٹینس وہ ہوتا ہے جو شروع میں جو ہے نا عنوان کی ترتیب پر ہوتا ہے اور اس ترتیب پر جو ہے نا اس کی ڈیٹیل ہوتی نیچے, جس کو سپورٹنگ ڈیٹیل کہا جاتا ہے. تو ٹاپک سے اوپر یعنی کہ ایک چیز دی جاتی ہے, کسی چیز کی مینشن کیا جاتا ہے, پھر اس کی کوالٹیز یا اس کے بارے میں ڈسکس کیا جاتا ہے, وہ اس کا سپورٹنگ ڈیٹیل کہا جاتا ہے. اور تو پیراگراف 1 میں جو ہے نا ٹیلی ویژن یعنی نیوز اور اس کے بارے میں ہے کہ یہ ٹیلی ویژن اور نیوز پیپرز کے بارے میں فیکٹس ہیں, ایگزامپلز ہیں یا ڈیفینیشنس. تو یہ ڈیفینیشنس کی بیس پر جو ہے نا ہمیں سمجھایا گیا ہے. یہ اس کا جو ہے نا آنسر ہے, یعنی کہ ڈیفینیشنس بیس پر جو ہے یہ اس کا آنسر بنے گا. اس کے بعد پیراگراف 2 جو ہے شوز دیٹ واچنگ نیوز آن ٹیلی ویژن از, پہلا ہے کہ ناٹ ایز کنوینئنٹ ایز نیوز پیپرز, دوسرا ہے ٹربل فری, تیسرا ہے مور کنوینئنٹ دین ریڈنگ نیوز پیپر. تو جب آپ پیراگراف کو پڑھیں گے تو آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا کہ وہ پہلا حصہ آپ کا بنتا ہے یہ کہ ناٹ ایز کنوینئنٹ ایز نیوز پیپر. یہ اتنا آسان نہیں ہے جیسا کہ اخبار ہیں, اخبارات ہیں, چونکہ اخبار آپ اس کو ساتھ لے جا سکتے ہیں وین میں اور کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں, اسکپ تو وہ آسان ہے اس کے لیے. اس پیراگراف میں یہاں پہ نیوز پیپر پڑھنا آسان بتایا گیا. نمبر 3 میں دا کی آئیڈیا آف پیراگراف 4, تو اس میں بنیادی طور پر جو ہے اس کو پڑھیں تو اس میں ٹیلی ویژن جو ہے نا وہ اس کو آسان بتایا گیا ہے کہ وہ آسانی کے ساتھ بغیر کسی ایفرٹ کے ہم. تو ریڈنگ نیوز پیپر از مور کنوینئنٹ دین واچنگ ٹیلی ویژن. بی پارٹ ہے واچنگ ٹیلی ویژن اینڈ ریڈنگ نیوز پیپرز آر ایکولی کنوینئنٹ, یا ٹیلی ویژن ویونگ از مور کنوینئنٹ دین ریڈنگ نیوز پیپر. تو یہ آپ کا یہ جو ہے نا اس میں ٹیلی ویژن جو ہے یہ آپ کا مینشن کیا گیا ہے بنیادی طور پر. یہ آپ کا جو ہے نا اس کو ٹک کر دیں ایسے اوپر. اس کے بعد پیراگراف نمبر 5 ہے. پیراگراف نمبر 5 جو ہے وہ جو ہے شو کر رہا ہے آپ کا کہ gives arguments in favor of newspaper. اس کے بعد ہے شو, اس کے بعد بی پارٹ جو ہے وہ gives arguments in favor of newspaper, اور اس میں shows both medium are equally advantages. اور اس میں ایک حصہ ہمارا مس ہو گیا ہے. بہرحال وہ یہ جو ہے نا اس کا اے پارٹ ہی ہے, gives arguments in favor of newspapers. اور اس کے بعد ہے give arguments in favor of, دوسرا تھا یعنی کہ ٹی وی کے بارے میں جو ہمارا مس ہوا ہے. تو یہ اس کا یہ حصہ تو نہیں ہے, یعنی کہ آرگیومنٹس بی جو ہے وہ ان فیور آف ٹی وی. اور تیسرا جو ہے سی پارٹ جو ہے اس کا shows both medium are equally advantages. تو اس میں gives arguments in favor of newspaper ہے وہ. اس کے بعد 5واں ہے television news is like having a fast food meal whereas reading newspaper is like having a 10-course dinner. This sentence is an example of, یہ دیکھیں جس میں like براہ راست تشبیہ نہیں ہے, like اور as کے ساتھ تشبیہ ہو تو آپ خود جانتے ہیں کہ وہ simile ہوتی ہے اور اس کو تشبیہ کہا جاتا ہے اردو میں. تو یہ simile ہے کہ اس کو اس سے تشبیہ دی گئی ہے ایک بھاری بھرکم یا ہلکے کھانے سے. اس کے بعد پیراگراف نمبر 6 ہے کہ کنکلیوڈز, رزلٹ کیا نکال رہا ہے کہ وی شوڈ یوز بوتھ میڈیمز آف انفارمیشن. ٹیلی ویژن نیوز شوڈ بی گیون جو ہے وہ پریفرنس, یا ریڈنگ نیوز پیپرز از مور امپورٹنٹ.
تو ہمیں دونوں کو جو ہے نا پریفرنس دینی چاہیے تاکہ ایگزیکٹ جو ہے نا آئیڈیا ہو. تو اس کے لیے بیٹا یہ ہے، اور آپ کی ڈائری جو ہے وہ پیراگراف نمبر جو ہے 13 سے پیراگراف نمبر 15 تک ڈائری میں آپ ذہن میں رکھ لیں. آپ کی ڈائری ہوگی پیراگراف ٹرانسلیشن پیراگراف 13 ٹو یہ 12 ٹو 15، یہ آپ کے پیراگرافس ہیں، اس کو ذہن میں رکھ لیں. یہ جو پیراگرافس اردو سے انگلش ٹرانسلیشن ہے، اس کو آپ نے اچھے طریقے سے کرنا ہے. اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے. جزاک اللہ.